गुमराह एपिसोड 293। हैरत की ज्यादती के सबब मेरी आंखें फटी की फटी रह गईं। दिलो दिमाग में आंधियां सी चल रही थीं। जहन में एक ही बात चुभ रही थी, लिज़ी डबल क्रॉस कर रही है। वो हमें छोटे छोटे नुकसानात से बचाकर हमारा एतमाद हासिल करने के बाद हमारे दरमियान जगह बनाने में कामयाब हो गई और जल्दी अब वो अपने असल रूप में सामने आने वाली है। रात की कार्रवाई उसी की कोशिशों का नतीजा थी। ये ख्याल चंद लम्हे के लिए ही आया था मेरे दिल में। जिन हालात से मैं गुजर रहा था और जो कुछ बीत चुकी थी मुझ पर, उसके बाद ऐसा होना फितरी अमर था। दूसरे लम्हे अकल ने मेरी रहनुमाई की। अगर लिज़ी ने आइज़क को उस जगह का पता बताया होता तो वो लोग उस दूसरे हिस्से में जाकर फिरदौसी को अगवा करने की कोशिश करने के बजाय उधर ही आते और यहाँ की ईंट से ईंट बजा देते। ये बात तो रात को ही मैं समझ चुका था, फिर भी बहकने लगा था उस वक्त। वो सारी कार्रवाई जिस तरह की गई थी उससे ये बात बिल्कुल आया थी कि कार्रवाई करने वालों को वहां मेरी मौजूदगी का यकीन नहीं था। मेरी तरफ से अचानक खामोशी ने शायद लिज़ी को फिक्रमंद कर दिया। उसने हेलो हेलो कहकर मुझे पुकारना शुरू किया। मैंने अपनी कैफियत पर काबू पाते हुए पूछा, हाँ हाँ कहो, क्या बात है? मैं लाइन पर मौजूद हूँ, सिलसिला मुनक़ता नहीं किया मैंने। ये आप अचानक खामोश क्यों हो गए थे जनाब आली? कोई बदगुमानी तो सर नहीं उभारने लगी? नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। ये ख्याल तुम्हें कैसे आ गया कि मैं किसी बदगुमानी का शिकार होने लगा हूँ? आपके अचानक खामोश हो जाने से ख्याल आया था मुझे, शायद आप ये सोचने लगे कि मैंने आपका पता आइज़क को तो नहीं बता दिया। क्यों, है ना यही बात? अंदाजा गलत तो नहीं है ना मेरा? हाँ, तुमने बिल्कुल ठीक अंदाजा लगाया है। एक लम्हे के लिए मेरे दिल ने यह सवाल किया था। क्या आप मुझे ये बताना पसंद करेंगे कि यह सवाल क्यों किया आपके दिल ने आपसे? कहीं इसकी वजह यह तो नहीं कि मैं अपनी तमाम तर कोशिशों के बावजूद अब तक आपकी निगाह में मोतबर नहीं ठहरी हूँ? उसने अफसुर्दा लहजे में पूछा। नहीं, ये बात नहीं है लिज़ी, ऐसी बातें मत सोचा करो। बदगुमानियां सर उभारने लगती हैं इस तरह से। हालांकि बातें आप ही ऐसी सोचा करते हैं। ये ज्यादती नहीं कर रहे आप मेरे साथ? अगर तुम मेरी जगह होती लिज़ी और वो हालात जो मुझे पेश आ रहे हैं तुम्हें पेश आते तो तुम भी ऐसा ही करती। ओह, अब क्या कोई नई बात हुई है? मुझे बताएं ना, ऐसा क्यों सोचा आपने? लिज़ी ने फिक्रमंदी से कहा। हाँ, कुछ ऐसा ही हुआ है। उसके बाद मैंने उसे रात के हंगामे की तफसील बताने के बाद कहा, अब तुम खुद ही बताओ लिज़ी, क्या मैं ऐसा ना करता? ये अलग बात है कि हालात का गैर जानिबदाराना तज्जिया करने के बाद तुम पर कोई इल्ज़ाम साबित नहीं हुआ, इसीलिए तुम्हारी तरफ से दिमाग में कोई गलत ख्याल कायम न रह सका। ऐसे मौक़ों पर आदमी सबसे पहले अपने इर्द गिर्द ही नजर डालता है। वो मेरी बात काट कर बोली, शुक्र है आपने खुद ही इस बुरे ख्याल को मुस्तरद कर दिया, वरना मेरे लिए अपनी बेगुनाही साबित करना आसान नहीं होता। आदमी के दिल में जो बात बैठ जाए, जो ख्याल, जो राय कायम कर ली जाए, उससे फिरना नामुमकिन हो जाता है बाज़ दफ़ा। लेकिन एक बात अब तक समझ में नहीं आ सकी मेरी, आइज़क के आदमी फिरदौसी तक पहुंचे किस तरह? आखिर हो सकता है वो बाहर निकली हो और कोई उसका ताक़ुब करता हुआ वहां तक जा पहुंचा हो। ये बात इतनी अहम नहीं है जनाब आली। मुझे तो एक और ही ख्याल परेशान करने लगा है आपकी जुबानी रात के वाक़े की रुदात सुनने के बाद। वो क्या, कौन सा ख्याल परेशान कर रहा है तुम्हें? मैं समझ नहीं सका कुछ भी। मैं ये सोच रही हूँ जनाब आली कि आइज़क ने अगर ये ऑपरेशन किया था तो मुझे इसकी खबर क्यों ना दी? उसे इसके बारे में मुझे जरूर बताना चाहिए था, बल्कि मुझसे डिस्कस किए बगैर इस पर अमल दरामद वो कर ही नहीं सकता था। वो फिक्रमंदी से बोली, मुमकिन है उसने जरूरी ना समझा हो या तुम वक्त पर उसे मिल ना सकी हो, वो इसका पाबंद तो नहीं है। ये बात आप इसलिए कह रहे हैं जनाब आली कि आपको तंजीम में मेरी हैसियत, मेरे मकाम और मर्तबे का इल्म नहीं है। मेरी यहाँ मौजूदगी में आइज़क मेरे मशवरे और मर्जी के बगैर कोई फैसला नहीं कर सकता। रात के ऑपरेशन की मुझे अब तक कोई इत्तला नहीं दी गई है। इसकी दो ही वजूहात हो सकती हैं, या तो ये काम तंजीम का नहीं है, किसी ने तंजीम के नाम को इस्तेमाल करके फायदा उठाने की कोशिश की है, या फिर आइज़क हाईकमान को मेरी तरफ से बदगुमान करने में कामयाब हो गया है। मुझे कुछ अंदाजा तो था कि मेरी तरफ से वो मशकूक हो गया है, लेकिन उसकी जानिब से मुझे किसी किस्म का खतरा इसलिए नहीं था कि महज शक की बिना पर हाईकमान मेरे खिलाफ उसकी किसी बात को काबिल इतना नहीं समझ सकती। मेरा ख्याल है उसने मेरे खिलाफ बाकायदा जासूसी करके कुछ शवाहिद जमा कर लिए हैं। ऐसी सूरत में मेरे लिए अब खुलकर उस यहूदी कुत्ते के मुकाबिल आ जाने के सिवा कोई चारा नहीं रहा। अगर ऐसा हुआ तो अच्छा नहीं हुआ लिज़ी। अब वो हमारी नजरों से बिल्कुल ओझल हो जाएगा और किसी अंधेरे कोशे से चलाई जाने वाली गोली की तरह बिल्कुल बेखबरी में हम पर आन पड़ेगा किसी भी वक्त। मैंने तशवीश से कहा, नहीं जनाब आली, अब ऐसा भी मुमकिन नहीं है। मैं अगर ना भी उसके साथ रहूं तब भी उसकी ख्वाहिश पूरी नहीं हो सकेगी। बड़ी हद तक वो फिर भी मेरी नजरों में ही रहेगा। आखिर यहाँ कुछ मेरे भी हमदर्द हैं जिन्हें वो जानता नहीं है, लिहाजा उसकी एक एक हरकत का तो इल्म होता ही रहेगा। उसे अंदाजा नहीं है यहाँ मेरा ग्रुप बहुत मजबूत है। उसने अगर मेरे मुकाबिल आने की गलती की है तो ये गलती उसे बहुत महंगी पड़ेगी। बहरहाल अभी कोई बात यकीन से नहीं कह जा सकती। अच्छा, अब मुझे इजाज़त दें, मैं सिलसिला मुनक़ता करी हूँ, मुझे इस वाक़े के बारे में भी मालूमात हासिल करनी है। लिज़ी की बातों ने मेरे दिल की सारी कदूरत साफ कर दी थी।
اس کی طرف سے میرے دل کا غبار صاف ہو گیا تھا اور اس کی ذات پر میرا اعتبار متزلزل ہوتے ہوتے رہ گیا تھا، مگر اس کی جانب سے یہ فکر دامنگیر ہو گئی تھی کہ آئزک نے اگر تنظیم کی ہائی کمان کو لیزی کی تنظیم سے غداری کا یقین دلایا ہے تو اب لیزی کسی بھی وقت زیر عتاب آ سکتی ہے۔ پتہ نہیں تنظیم اس کے بارے میں کیا فیصلہ کرے گی۔ اس طرح کی خطرناک اور بڑی تنظیموں میں کسی ادنا یا اعلیٰ شخصیت کی کوئی اہمیت نہیں رہتی اس وقت جب یہ پتہ چل جائے کہ اس کے کسی عمل سے تنظیم کو نقصان پہنچا ہے یا پہنچنے کا احتمال ہے۔ فیروز نے مجھے اس طرح کھڑے دیکھ کر قریب آ کے میرے شانے پہ ہاتھ رکھ دیا۔ کیا بات ہے جیلانی؟ کیا کوئی بری خبر سنائی ہے اس وقت لیزی نے؟ یوں گمسم کیوں ہو گئے ہو آخر؟ میں نے چونک کر اسے دیکھا اور بے جان مسکراہٹ کے ساتھ بولا، ہاں یار بہت بری خبر سنائی ہے اس نے۔ آسیہ میری بات سنتے ایک دم اچھل کر کھڑی ہو گئی، پھر وہ گھبرائے ہوئے انداز میں بولی، کیا ہوا بھائی جان؟ خیر تو ہے نا؟ ماں جی کو کچھ نہیں ہوا، وہ بالکل ٹھیک ہیں، اللہ نے چاہا تو آج ہمارے ساتھ ہوں گی۔ اوہ، میں سمجھی تھی ماں جی کے بارے میں کوئی بری خبر ہے، مگر پھر کون سی بری خبر سنائی ہے اس نے آپ کو؟ وہ خبر خود لیزی کے بارے میں ہے، تم مطمئن رہو، ماں جی کو چند گھنٹوں میں وہ لے آئے گی یہاں۔ میں نے اسے دلاسا دیا، لیزی کے بارے میں کیا بری خبر ہے؟ کس نے سنائی ہے یہ خبر تمہیں؟ تمہاری باتوں سے تو یوں لگ رہا تھا کہ تم فون پر لیزی سے ہی باتیں کر رہے تھے۔ فیروز بولا، ہاں فون لیزی کا تھا، لیکن رات جو یہاں گھس آئے تھے اور فردوسی کو اٹھا کر لے جانا چاہتے تھے ان کے بارے میں لیزی کچھ نہیں جانتی۔ اس کا کہنا ہے یا تو انہیں آئزک نے نہیں بھیجا، وہ کسی اور پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں، یا پھر خود اس کی پوزیشن خراب ہو گئی ہے تنظیم میں۔ آئزک نے ہائی کمان کو اس کے خلاف کر کے یہ اختیار حاصل کیا ہوگا کہ لیزی سے مشورہ کیے بغیر انہیں یہاں بھیج دیا۔ اس کا خیال ہے شاید آئزک نے اس کے خلاف کچھ ثبوت حاصل کر کے ہائی کمان کو پیش کر دیے ہیں، وہ محض شک کا اظہار کر کے یہ اختیار حاصل نہیں کر سکتا تھا۔ فیروز چند لمحے سوچنے کے بعد بولا، میرا خیال ہے ایسا نہیں ہے، اگر آئزک تنظیم کو لیزی کے خلاف ثبوت پیش کر کے اسے غدار ثابت کر دیتا تو وہاں سے سب سے پہلے لیزی کو ٹھکانے لگانے کا حکم ملتا، اس کے بعد ہی کوئی اختیار دیا جاتا اسے۔ یہ بات تو تم نے بھی ٹھیک کہی ہے، مگر پھر وہ کون لوگ تھے؟ ان کی باتوں سے تو یہی ظاہر ہوتا ہے کہ وہ آئزک کے بندے ہیں۔ اس کی تم فکر کیوں کرتے ہو؟ ہم ابھی اگلوا لیتے ہیں ان سے، وہ خود ہی بتا دیں گے کہ ان کا تعلق کس تنظیم یا گروہ سے ہے۔ گلزمان اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے بولا، اس کی تو پرواہ نہ کرے جیلانی صاحب، آپ دیکھیں گے خود ہی آپ، ان کی تو ایک ایک بوٹی بولے گی اپنے منہ سے ابھی آپ کے سامنے، وہ خود بتائیں گے کہ انہیں کس نے بھیجا یہاں۔ ٹھیک ہے چلو معلوم کرتے ہیں چل کر، لیکن رات ان سے جو باتیں ہوئی تھی اس کے بعد مجھے پورا یقین ہو چکا ہے کہ وہ آئزک کے ہی آدمی تھے۔ ان تینوں کو رات ہی سے باندھ کر ڈالا ہوا تھا ہم نے ایک ایسی کوٹری میں جو کئی کمروں کے درمیان اس طرح بنائی گئی تھی کہ وہاں کوئی کتنی ہی قوت سے چیخے چلائے آواز باہر نہیں جا سکتی تھی، اور اس کوٹری سے ان کے فرار کے بارے میں تو سوچا بھی نہیں جا سکتا تھا۔ کئی کمروں سے گزرنے کے بعد اس کوٹری تک پہنچنا ممکن ہوتا تھا، تو ظاہر ہے کہ وہاں سے باہر آنے کے لیے ایسے ہی کرنا پڑتا تھا۔ انہیں باندھ کے ڈالنے کے باوجود ہر کمرے کے دروازے کو باہر سے بند کر دیا گیا تھا تاکہ وہ تربیت یافتہ کتے اگر کسی طرح اپنی رسیاں کھولنے میں کامیاب ہو بھی جائیں تب بھی وہ اس عمارت سے باہر نہ نکل سکے آسانی سے۔ انور کو آسیہ اور فردوسی بیگم کے پاس چھوڑ کر میں فیروز اور گلزمان کے ہمراہ قیدیوں کے اس کوٹری میں پہنچا تو وہ تینوں قیدی اسی طرح بندھے پڑے تھے جس طرح انور کمال اور گلزمان نے انہیں باندھ کر ڈالا تھا یہاں۔ ان دونوں کی لگائی ہوئی بندشیں ایسی زبردست تھیں کہ ان تینوں میں سے ایک بھی اسے ڈھیلا تک نہ کر سکا تھا۔ انہوں نے تینوں کے ہونٹوں پر ٹیپ چپکا کر ان کی زبانیں بھی بند کر دی تھی اور ان کے منہ بھی اس قابل نہیں چھوڑے تھے کہ وہ دانتوں سے ہی ایک دوسرے کی بندشیں کھولنے کی کوشش کر سکتے۔ میں نے ان میں سے ایک کے منہ سے ٹیپ ہٹا کر کہا، ہاں دوست اب کیا حال ہے تمہارا، اور کیا کہتے ہو اپنے اس ناقابل شکست باس کے بارے میں جس کی شان میں بڑے قصیدے پڑھ رہے تھے تم رات کو؟ وہ مجھے خوخار نظروں سے دیکھتے ہوئے بولا، میں اب بھی یہی کہہ رہا ہوں، تم نے بہت غلط اندازہ لگایا ہے باس کے بارے میں، تم جانتے نہیں ہو میرے جیسے پتہ نہیں کتنے ہیں جو ہر وقت باس کے اوپر قربان ہونے کو تیار رہتے ہیں۔ میری بات مان لو غلام جیلانی اور اپنی جوانی پر ترس کھاؤ، یہ عمر زندگی سے لطف اٹھانے کی ہوتی ہے، اس عمر میں کوئی بھی سمجھدار آدمی مرنا پسند نہیں کرتا۔ باس تمہاری پہنچ سے بہت دور کی چیز ہے، وہاں تک کسی کی میلی نظر بھی نہیں پہنچ سکتی، اس سے دشمنی راس نہیں آتی کسی کو بھی۔ ابھی بھی موقع ہے، صدق دل سے معافی مانگ کر اس کی اطاعت قبول کر لو تم سب لوگ۔ میں نے غصے میں آ کر الٹا ہاتھ اس کے منہ پہ دے مارا، کتے کے بچے تو جانتا نہیں ہے مجھے، اور افسوس اس بات کا کہ تو اس یہودی سور کا انجام نہیں دیکھ سکے گا، تیری زندگی تجھے اتنی مہلت نہیں دے سکے گی۔ بکواس نہیں کرو، یہودی ہوگا تو خود کتے، تو ہمارے باس کو یہودی ہونے کی گالی دیتا ہے۔ وہ ایک دم بھڑک کر بولا۔ فیروز نے مسکراتے ہوئے کہا، تیرا کیا خیال ہے پیارے، کسی یہودی کو یہودی نہ کہیں تو پھر کیا کہیں؟ بکواس کرتے ہو تم لوگ، وہ ایک پہنچے ہوئے بزرگ ہیں، ان کے بارے میں ایسی باتیں کرتے ہوئے شرم آنی چاہیے تمہیں۔ پہنچے ہوئے بزرگ؟ میں نے حیرانی سے کہا، کس بزرگ کی بات کر رہا ہے بھائی تو؟ میرا خیال ہے کسی بزرگ ہستی سے تو ہماری کوئی دشمنی نہیں رہی اب تک، پھر یہ کون بزرگ ہیں جنہوں نے تجھے یہاں بھیجنے کی زحمت کی ہے؟ کیا مطلب ہے تمہارا؟ کیا تم وہ غلام جیلانی نہیں ہو
جس کے لیے پولیس جال ڈالتی پھر رہی ہے جگہ جگہ، اور جو پولیس کو محض اس لیے درکار ہے وہ اس کی گرفتاری کے لیے اس لیے اتنی سنجیدگی سے بھاگ دوڑ کر رہے ہیں کہ انہیں 50,000 روپے ملنے کی توقع اس کی گرفتاری کے بس، اور وہ جو 5 روپے میں قانون بیچ دیتے ہیں ان کے لیے 50,000 بہت ہوتے ہیں۔ بے شک ہوں تو میں وہی غلام جیلانی، لیکن میں نے کسی کی بزرگی سے چھیڑ چھاڑ تو نہیں کی کبھی، یہ تو سراسر الزام ہے مجھ پر۔ بکواس کرتے ہو تم، مجھے پتا ہے بابا صاحب کے آستانے کو تم ہی نے تباہ کیا تھا، سب جانتے ہیں یہ بات۔ ہم لوگ اسی دن سے تمہاری تلاش میں تھے۔ رات بابا صاحب نے اپنے موکلوں کے ذریعے پتہ نکالا تھا کہ تمہاری ایک ساتھی فردوسی بیگم یہاں ہے، اور جب ہم فردوسی کو قابو کر لیں گے تو تم اور تمہارے ساتھی بھی مل جائیں گے ہمیں، اور بالکل ایسا ہی ہوا۔ عین اس وقت جب ہم فردوسی کو بے ہوش کر چکے تھے تم لوگ وہاں پہنچ گئے۔ بابا صاحب کے موکلوں نے غلط نہیں کہا تھا۔ اچھا، تو تیرے اس بابا صاحب کے پاس ایسے موکل بھی ہیں جو گمشدہ لوگوں کا پتہ بتا دیتے ہیں، مگر ان موکلوں نے بابا صاحب کو یہ نہیں بتایا تھا کہ یہاں پہنچ کر جب مجھ سے ملاقات ہوگی تو کیا حشر ہوگا تمہارا۔ اس کی ہمیں پرواہ نہیں ہے، بابا صاحب کو جیسی خبر ہوگی وہ منٹوں میں ہماری مشکل آسان کر دیں گے۔ بس اتنی ہی دیر کے لیے تم ہمیں اپنے پاس رکھ سکتے ہو جتنی دیر تک بابا صاحب کو خبر نہیں ہوتی۔ وہ بڑے ہی پر اعتماد انداز میں بولا۔ میں نے کہا، تم لوگ اسے اللہ کے محبوب بندوں میں شمار کرتے ہو جس کے پاس دنیا بھر کے چرسی موالیوں کا ہجوم رہتا تھا، جو لوگوں کو برائی کے راستے سے روکنے کے بجائے انہیں نشاور اشیاء فراہم کر کے بربادی کے راستے پر ڈالنے کا ذمہ دار ہے۔ یہ اللہ والوں کی باتیں ہیں، تم انہیں نہیں سمجھ سکو گے، تمہارے پاس وہ آنکھ ہی نہیں ہے جو حقیقت کو دیکھ سکے۔ تم بھی دنیا والوں کی طرح اندھے ہو۔ عام آدمی کو وہ نشاور اشیاء دکھائی دیتی ہیں، مگر اصل میں وہ کیا ہیں یہ چشمے بینا ہی دیکھ سکتی ہے۔ اس کی حقیقت وہی لوگ جانتے ہیں جو انہیں استعمال کرتے ہیں، یا وہ جنہیں بابا صاحب دکھانا چاہتے ہیں۔ وہ بولا، اچھا یہ تو تم نے بڑی عجیب بات بتائی ہے یار، تو وہ اصل میں نشاور اشیاء نہیں ہوتی؟ میں نے حیرانی سے پوچھا۔ وہ میری اس کم علمی پر مجھے حقارت بھری نظروں سے دیکھتے ہوئے بولا، ہاں، تم جیسے دنیا دار لوگوں کو اس کی اصلیت کا پتہ نہیں چل سکتا کبھی بھی۔ یہ اللہ والوں کی باتیں ہیں، جاننے والے جانتے ہیں اور سمجھنے والے سمجھتے ہیں کہ اللہ والے اپنے آس پاس لوگوں کی بھیڑ اکٹھا کرنا پسند نہیں کرتے۔ اگر وہ لوگوں کو نہ روکے تو لوگ ان کے لیے عبادت ریاضت کرنا مشکل کر دیں۔ ہر وقت سائلوں کا ہجوم لگا رہے، وہ لوگوں کو منع بھی نہیں کر سکتے اپنے پاس آنے سے۔ ایسا کرنے سے لوگ انہیں مغرور سمجھنے لگتے ہیں۔ چنانچہ آستانوں اور مزاروں پر ایسے ہی لوگ نظر آتے ہیں جو کسی بھی طرح اس در کو چھوڑنے پر آمادہ نہیں ہوتے، پھر انہیں ایسے کام پر لگا دیا جاتا ہے جسے دیکھ کر عام لوگ اس طرف کا رخ نہیں کرتے۔ وہ یہی سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی جعلی پیر ہے جو لوگوں کو شیطان کے حوالے دے رہا ہے۔ یہ اللہ والوں کی باتیں ہیں، ان کی مصلحتیں وہی جانتے ہیں، ہم تو ان کے تابعدار ہیں بس۔ اس ذلیل ابن یہودا نے ان کی کم علمی اور سادگی سے پورا فائدہ اٹھایا تھا۔ انہیں ہر سوال کا جواب ازبر کرا دیا تھا تاکہ اگر کوئی اس کے جادو کا توڑ کرنے کی کوشش کرے تو اسے کامیابی نہ ہو سکے۔ اسی دوران میں آبی بھی وہاں آ گیا۔ وہ بولا، تو کس کے ساتھ مغز کھپانے لگا جیلانی؟ ان پر تیری باتیں اثر نہیں کر سکیں گی۔ یہ لوگ ایسے ہی سمجھنے والے ہوتے تو ڈبہ پیروں کی چاندی نہیں ہو سکتی تھی یہاں۔ دیکھتا نہیں ہے تو اخباروں میں کیسی کیسی خبریں چھپتی ہیں، پھر بھی یہ لوگ ہوش میں نہیں آتے۔ چھوڑو یار، لعنت بھیجو ان پر، کیوں خون جلاتے ہو اپنا؟ ایسے لوگوں ہی کی وجہ سے تو دشمنوں کو ہمارے درمیان پیر جمانے کی جگہ مل گئی ہے، ورنہ زندہ قومیں اپنے ملک اپنے دھرتی کو نقصان پہنچانے والوں کا وجود برداشت نہیں کرتی، وطن کے خلاف کوئی لفظ سننا پسند نہیں کرتی۔ دشمنی کو اپنے گھر میں جگہ دینا اور اپنے ملک کے خلاف باتیں کرنا تو صرف بے غیرت اور بے ضمیر لوگوں کا ہی کام ہے۔ میں نے کہا۔ گلزمان بولا، ہم لوگ جس مقصد سے آئے ہیں شاید آپ لوگ اسے بھول گئے ہیں۔ اب اس کا کیا ذکر ہے؟ جو کچھ جاننا چاہتے تھے ہم وہ تو معلوم ہو ہی گیا نا۔ تصدیق ہو گئی ہے اس بات کی کہ انہیں اسی اسرائیلی کتے نے بھیجا ہے، اسی کے لئے پالک ہے یہ تینوں، لہٰذا یہ حلال ہے ہمارے لیے، ان پر تو کلمہ پڑھنے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ آبی جلدی سے بولا۔ اس کی بات سن کر ان تینوں کی آنکھوں میں پہلی بار مجھے تشویش کی جھلک دکھائی دی، ورنہ اب تک تو وہ بے حد مطمئن نظر آتے رہے تھے۔ انہیں یہ یقین تھا کہ شاید ان کا بابا صاحب جلدی انہیں رہائی دلا دے گا، اور انہیں یہ اطمینان بھی ہوگا کہ ہم ان کے ساتھ کوئی ایسی زیادتی نہیں کریں گے جو ان کے لیے کسی پریشانی کا باعث ہو سکے۔ میں نے انہیں اسی طرح تشویش میں مبتلا چھوڑ کر واپسی کے لیے دروازے کی جانب مڑتے ہوئے کہا، آؤ یارو، چلو واپس چلے، ہمیں کچھ دوسرے معاملات بھی دیکھنا ہے چل کر۔ آبی میرے ساتھ دروازے سے نکلتے ہوئے اونچی آواز میں بولا، گلزمان، اس کے منہ پر ٹیپ چڑھاتے آنا۔ میں نے پلٹ کر کہا، او نہیں یار، ضرورت ہی کیا ہے اس کی؟ ان کی چیخوں پکار سے کوئی نقصان تو نہیں پہنچ سکے گا ہمیں، بلکہ ان دونوں کے منہ بھی کھول دو تاکہ یہ آپس میں کم از کم ایک دوسرے کو لان تانی کر لیں، چند لمحوں کی زندگی میں دل کا بوجھ تو کچھ ہلکا کر لیں گے۔ واپس آئے تو آسیہ نے پوچھا، کیا رہا بھائی جان؟ کیا بتایا انہوں نے؟ کس کے بھیجے ہوئے ہیں وہ اس اسرائیل زادے کے بھیجے ہوئے آدمی ہیں، مگر تنظیم سے کوئی تعلق نہیں ہے ان کا، آئزک کے اپنے ہی آدمی ہیں وہ، یعنی اس کی دوسری حیثیت کے گرویدہ، اس کے معتقد ہیں۔ کہ دوسری حیثیت کون سی ہے اس کی؟ میں سمجھی نہیں، آپ کس بارے میں بات کر رہے ہیں؟
अरे भाई वही बाबा इसहाक वाली हैसियत, बताया नहीं था मैंने तुम्हें उसके इस बहरूप के बारे में। आबी ने कहा, ओह अच्छा, ये बात तो मैं भूल ही गई थी। फिर अब क्या सोचा है आप लोगों ने? सोचना क्या है, काबिले गर्दन जदनी है साले, झटका ही किया जाएगा उनका। आबी ने जवाब दिया। फिर मुझसे बोला, क्यों भाई जिलानी, इस मुसीबत को यहीं दफन करके जाएंगे या कहीं और बंदोबस्त किया तुमने इनकी कब्रों के लिए? इस जमीन पर उनके लिए जगह नहीं है। जिस धरती को ये दुश्मन के हवाले करने पर तुले हुए हैं, इसमें दफन करना उन्हें तौहीन है मेरे इस पाक वतन की। उनकी तो बोटियां करके चील कौवों को खिला दो यार, या कुत्तों की ज़ियाफत का इंतजाम कर दो। मैंने हकारत से कहा। बाहर किसी कार के रुकने की आवाज़ सुनकर हम सब उधर मुतवज्जो हो गए। आने वाला शराफत अली था। उसने अंदर आते सबको एक जगह जमा देखकर कहा, ऐसा मालूम होता है आप लोग बिल्कुल तैयारी बैठे हैं चलने के लिए। मैंने कहा, हाँ बस तैयारी समझो, लेकिन जाने से पहले चंद अहम काम सर अंजाम देना है हमें। कौन से अहम काम? शराफत अली ने सवाल किया। फिर इधर उधर देखते हुए बोला, उन तीनों का क्या किया जो रात पकड़े गए थे? एक तो यही अहम काम है, उन तीनों का क्रियाक्रम करना किसी वीराने में ले जाकर। इस तरह आइजक को जल्दी उनके इबरतनाक अंजाम की खबर भी हो जाएगी, यानी उनकी लाशें जल्दी मिल जाएंगी पुलिस को। फिरोज बोला, मगर इसकी जरूरत ही क्या है, उन्हें यहीं पड़ा रहने दो। बस इतना करो कि ये मकान छोड़ते वक्त उन तीनों के सीनों में गोलियां उतार दो। रात को आइजक जब शबे खून मारने के लिए आएगा तो उनकी लाशें मिल जाएंगी उसे। लेकिन इस तरह तुम्हारा नाम और हुलिया भी पुलिस के रिकॉर्ड में दर्ज हो जाएगा। लाशें मिलने के बाद पुलिस मालिक मकान पर जा पड़ेगी और वो पुलिस को ये बताने में जरा भी देर नहीं लगाएगा कि उसने मकान किन लोगों को किराए पर दिया हुआ था। फिर तुम भी छुपते फिरोगे कानून के मुहाफिजों की नजरों से, और तुम लोगों के लिए भी आजादी से काम करना मुश्किल हो जाएगा। ये बात भी रखो अपने ध्यान में। मैंने कहा, बात तो तुमने ठीक कही है, मगर मेरा ख्याल है ऐसा होगा नहीं। आइजक इस मामले को पुलिस तक ले जाने की गलती नहीं करेगा, क्योंकि ऐसा करने की सूरत में पहले तो उसे पुलिस को यह बताना पड़ेगा कि उसके आदमी यहाँ क्यों आए थे और उसका हमसे क्या ताल्लुक है। फिरोज बोला, जरूरी तो नहीं है कि वो पुलिस के सामने उन्हें अपना आदमी जाहिर करे या वो खुद सामने आए पुलिस के। लाशें देखने के बाद वो गुमनाम टेलीफोन करके पुलिस को यहाँ भेज के खुद दूर बैठा तमाशा देखता रहेगा, और फिर ये भी तो यकीन से नहीं कहा जा सकता कि वो इमारत के इस हिस्से में आके लाशें दरियाफ्त कर ही लेगा। हो सकता है वो इधर आए ही ना, उसी तरफ से ये देखकर वापस चला जाए कि जिलानी वगैरह ये मकान खाली करके कहीं और मुंतकिल हो गए हैं। अगर ऐसा हुआ तो ये लाशें मालिक मकान ही दरियाफ्त करेगा। जब वो मकान खाली होने की इत्तला मिलने के बाद अपने मकान का जायजा लेने के लिए या किसी नए किराएदार को मकान दिखाने के लिए लेकर आएगा यहाँ। शराफत अली ने अपने खदशात का इजहार किया। फिरोज ने उसे तौसीफी नजरों से देखते हुए कहा, यह बिल्कुल सही कहा तुमने, ऐसे इम्कानात को रद्द नहीं किया जा सकता। मैंने कहा, यह बड़ी खूबी शराफत अली में कि उसकी बात को रद्द करना आसान नहीं होता किसी के लिए भी। बहुत गहरी नजर है इसकी और बड़ा मुशाहिदा है इसका। जब से ये मेरे साथ हुआ है मैं भी खासा मोहतात हो गया हूँ। इससे पहले मैं अपने हाथ पैरों को ज्यादा इस्तेमाल करता था और दिमाग को बहुत कम जहमत देता था। नतीजे के तौर पर सारे मुल्क में मेरी धूम हो गई थी। हर आदमी पहचानने लगा था मुझे। कहीं सुकून से बैठना नसीब नहीं हो सका, जबकि लोग अकल इस्तेमाल करके दिन रात लूटमार में मसरूफ हैं, फिर भी बाइज्जत हैं। कोई उंगली तक नहीं उठाता उनकी तरफ। खुद शराफत अली ही की मिसाल तुम्हारे सामने है। कितना मोतबर और मोअज़्ज़ज़ शख्स समझा जाता है ये। शराफत अली मुस्कुरा दिया। फिर मुझसे बोला, आज तो तुम्हारी लिज़ी बेगम को तुम्हारी माँ जी को रिहाई दिलाकर पहुंचाना है ना तुम्हारे पास। 3 दिन की मोहलत तो रात को खत्म हो गई है ना? हाँ, अभी थोड़ी देर पहले मेरी बात हुई है उससे। 2 घंटे के अंदर अंदर उसने माँ जी को साथ लेकर आने का कहा है। क्या मतलब? क्या वो खुद लेकर आएगी उन्हें? मगर इस तरह तो ठीक नहीं है। मेरा मतलब है लिज़ी का यहाँ आना ठीक नहीं है। शराफत बोला, क्यों ठीक नहीं है उसका यहाँ आना? उसकी जात से हमें क्या खतरा लाहक हो सकता है? मैंने हैरत से पूछा। हमें तो जाहिर है कोई खतरा नहीं है उससे, लेकिन वो आइजक, अगर उसे पता चल गया लिज़ी के यहाँ आने का या तुमसे मिलने का, तो लिज़ी के लिए नुकसानदेह बात नहीं होगी क्या ये तो वो बता ही चुकी कि आइजक उसकी तरफ से मशकूक हो चुका है। अगर ऐसा है तो वो जब भी बाहर निकलती होगी आइजक उसकी निगरानी जरूर कराता होगा। चुनांचे उसे खबर हो जाएगी फौरन कि लिज़ी तुमसे मिली है। ये बात तो तुमने ठीक कही है शराफत अली। हालांकि रात के वाक़े के बाद ये बात अयां हो चुकी है कि आइजक अब लिज़ी पर बिल्कुल एतबार नहीं कर रहा है। ऐसी सूरत में लिज़ी के मुझसे मिलने की खबर सुनने के बाद इसके सिवा कुछ नहीं होगा कि वो लिज़ी को भी अपने दुश्मनों की सफ में शामिल कर ले, या ये कि दोनों के दरमियान खुली जंग शुरू हो जाए। अलबत्ता हमारे लिए ये बात ज्यादा नुकसानदेह साबित हो सकती है। अगर आइजक ने लिज़ी से ये बात पोशीदा रखने का फैसला कर लिया कि वो उसकी सरगर्मियों से आगाह हो चुका है और हनूज उसकी निगरानी पर इक्तफा किया, तो हम उसके खिलाफ कुछ भी नहीं कर सकेंगे। अलबत्ता वो हमारी सारी नक्लो हरकत से आगाह रहेगा और जब भी चाहेगा हमारे खिलाफ कामयाब कार्रवाइयां करता रहेगा। ये तो बहुत ही बुरा होगा यार, ऐसा नहीं होना चाहिए। ये तुमने बहुत अच्छी बात सुझाई है शराफत अली, इस तरह तो हम में से कभी किसी ने सोचा भी नहीं था। फिरोज ने भी मेरी तायद करते हुए कहा, फिर अब हमें क्या करना चाहिए? कोई तजवीज़ है तुम्हारे जहन में इसके तदारक की? मैंने शराफत से पूछा। तजवीज़ फिलहाल तो नहीं है मेरे जहन में, सोचना पड़ेगा कुछ।
शराफत ने जहन पर जोर डालते हुए कहा। आसिया ने कहा, क्या ये नहीं हो सकता कि किसी तरह लिज़ी से कह दिया जाए कि वो यहाँ ना आए, हमें सिर्फ खबर कर दे कि हम कहाँ आ जाए माँ जी को लेने के लिए, या अगर हो सके तो हमारा कोई आदमी अभी से उसके साथ लग जाए। मगर बीबी, बात तो फिर वही हुई ना, आइजक अगर निगरानी करा रहा है लिज़ी की तो वो यहाँ आए या हम में से कोई जाए उसके पास, दोनों सूरतों में आइजक हमारे ठिकाने तक पहुंच जाएगा और यही हम नहीं चाहते। मैं समझी नहीं, हम में से किसी के लिज़ी के पास जाने की सूरत में आइजक हमारे ठिकाने तक कैसे पहुंच जाएगा? सीधी सी बात है, जो शख्स लिज़ी की निगरानी कर रहा होगा वो लिज़ी को छोड़कर उस शख्स के पीछे लग जाएगा जो माँ जी को साथ लेकर आएगा वहां से। इस तरह से हम तक पहुंचने में कोई दुश्वारी नहीं होगी। शराफत ने आसिया को समझाते हुए कहा। एक बात मेरे जहन में आई है शराफत अली। मैंने कहा, हाँ बताओ, कौन सी बात? हम यूं करते हैं कि अलग अलग गाड़ियों में फेडरल बी एरिया चले चलते हैं, वहां हम उस मकान के चारों तरफ नाकाबंदी कर लेंगे जहां माँ जी को रखा गया है। लिज़ी जब उन्हें वहां से निकाल कर रुखसत होने लगेगी तो उसे हम रास्ते में ही रोक लेंगे और हल्के फुल्के मस्तूई मुकाबले के बाद माँ जी को छीन लाएंगे उससे। शराफत और फिरोज बैक वक्त चिल्ला उठे। वाह, बेहतरीन तरकीब सोची है तुमने जिलानी। इस तरह लिज़ी पर यह इल्जाम भी नहीं आ सकेगा कि वह हमसे मिली हुई है। आइजक को यही रिपोर्ट मिलेगी कि जिलानी ने लिज़ी को काबू करके अपनी माँ को छुड़ा लिया उससे। आइजक को अगर शक है लिज़ी पर तो वो भी रफा हो जाएगा। नहीं, ये शक तो फिर भी रफा नहीं हो सकेगा, बल्कि उस पर गद्दारी करने का शुबा यकीन में बदल जाएगा। फिरदौसी ने कहा, ये तुम कैसे कह रही हो? ऐसा क्यों होगा? जब उसे ये पता चलेगा कि हम लिज़ी से लड़ भिड़कर माँ जी को उसके कब्जे से निकाल कर ले गए हैं तो फिर वो क्यों उस पर गद्दारी का जुर्म साबित कर सकेगा? आपने तस्वीर का सिर्फ एक ही रुख देखा जिलानी, दूसरा रुख देखने की कोशिश नहीं कर रहे आप। बेशक आप जिस तरह माँ जी को छीन कर लाएंगे लिज़ी से, इस तरह किसी को यह शक तो नहीं हो सकेगा कि उसका आपके ग्रुप से कुछ ताल्लुक है, लेकिन उस पर गद्दारी का इल्जाम यूं साबित हो जाएगा कि उसने माँ जी को आइजक की कैद से निकाला क्यों? उसका आइजक की मर्जी या उससे मशवरा किए बगैर माँ जी को वहां से निकालना भी तो उसके मुजरिम होने का सबूत ही होगा ना। फिर वो ये मालूम करने की कोशिश करेंगे कि लिज़ी ने ऐसा क्यों किया। उसका ये इक़दाम बहरहाल उसे आइजक का मुखालिफ तो साबित कर ही देगा। ये फिरदौसी बेगम ने बिल्कुल ठीक कहा है जिलानी। आबी बोला, लिज़ी की पोजीशन तो खराब हो ही जाएगी इस तरह भी तंजीम में। हाँ यार, ये मामला तो उलझता ही जा रहा है और फिक्र से तो हर बार कोई ना कोई तारीख पहलू सामने आ ही जाता है। फिर इस मसले को किस तरह सुलझाया जाए? यार शराफत अली, ये किस मुसीबत में गिरफ्तार कर दिया तुमने हमें? मैंने झुंझला कर कहा। फिरोज ने अनवर कमाल और गुलजमान को मुखातिब करके कहा, फिलहाल एक काम करो तुम लोग, फौरन फेडरल बी एरिया जाकर उस मकान की निगरानी शुरू कर दो जहां माँ जी को रखा है उन्होंने। वहां जो कुछ भी हो उसमें मदाखलत ना करना बिल्कुल भी, बस तमाशाई बने रहना और वायरलेस पर पल पल की खबर देते रहना हमें। तुम्हारी इत्तलात की रोशनी में ही हम कोई कदम उठाएंगे। अब वो दोनों जुबान से एक लफ्ज भी कहे बगैर अस्बात में सर हिलाते हुए उठे और बाहर चले गए।